वेलकम बैक। इस वक्त जो सियासी मामलात हैं वो अपनी जगह, लेकिन मुआशी मामलात भी कुछ उस जगह पे पहुंचे हुए हैं जहां पर आवाम को परेशानी ये है कि जहां उनके लिए चीज़ें महंगी हो रही है वहां पर कुछ अशिया ऐसी हैं जहां पर डॉलर की अगर कीमत बढ़ती जा रही है तो उसके असरात भी हम देख रहे हैं कि वो पड़ रहे हैं। और ख़ास तौर पे जो डार साहब थे आए थे, उन्होंने कहा था डॉलर को मैं मुकाबला भी करूँगा, नीचे भी लेकर आऊँगा, लेकिन वो क्या नारा जो है सियासी निकला है या डार साहब ने उस सिलसिले में कोई हिकमत अमली भी की है? पहले राना साहब से जानते हैं, फिर अदनान साहब की तरफ जाएंगे। राना साहब, डार साहब ने वादे बहुत किए, आपके इत्तेहादी हैं, लेकिन कुछ खास नज़र नहीं आ रहा फ़ायदा, डॉलर जो बढ़ता जा रहा है। मैं तो एक बात कहूँगा, मैं इसमें डार साहब या खान साहब मैं किसी की नहीं कहूँगा। मैं तो ये कहूँगा कि जब से पाकिस्तान बना है ये पाकिस्तान वादों की ही जद में है और तरक्की का सफ़र कम रहा और वादे ज़्यादा रहे। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें खुदारा महाजराई ख़त्म करनी चाहिए और पाकिस्तान की हालत ज़ार पर सोचना चाहिए। हम बात तो पाकिस्तान की करते हैं, ये कोई भी हो, लेकिन तामीर नहीं करते। तो तामीर की तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए। हम एक बात है हर धर्मी सोचनी चाहिए, तर्क करनी चाहिए। हम हर धर्म भी हैं, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, हम हर धर्म भी हैं, तो हमें हर धर्मी तर्क करनी चाहिए। और मैं गुजारिश ये करता चलूँ कि जो कुछ आज हम कर रहे हैं तो आइंदा आने वाले एक साल बाद उसके समरात हमें भुगतने पड़ते हैं जो हम भुगत रहे हैं। हम बात यह है कि किसी को भी हम कह रहे हैं भाई वो गलत है, मैं ठीक हूँ, वो गलत है, वो ठीक है। हमने अमल क्या किया, हमने किरदार क्या साबित किया? हमने किरदार तो ज़ीरो साबित किया। तो गुजारिश ये है कि डार साहब हूँ या खान साहब हूँ, हम दोनों को एक मेज़ पे आना होगा, पाकिस्तानियत के लिए, रियासत के लिए, मुल्क के लिए। आप ये ना सोचें कि जी मैं आऊँगा तो ठीक करूँगा। भाई अपनी सजेशन देना आप उनको। आज अल्लाह ने उनको इख्तियार दिया, वो बैठे हैं। अल्लाह ने आपको भी 3 साल 7 महीने दिए थे, अब उनको दिया है, तो आप अपनी सजेशन दें कि जी ये मुल्क देखें ऐसे ठीक होगा, आप ये करें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो मुल्क डिफॉल्ट हो जाएगा। तो उनको भी कल चाहिए था कि आपको सजेशन दे रहे थे। तो बात ये है कि कहीं तो ठहराव आना चाहिए। मुल्क में जब तक इस्तेकाम नहीं आएगा, हमारे पॉलिटिकल लोग एक मेज पर नहीं आएंगे, ये मुल्क कैसे तरक्की करेगा? और उल्टा हम, मजे की बात एक बड़ी दिलचस्प है, उल्टा हम अपने इदारों को ललकारना शुरू कर देते हैं। ये क्या, जब इदारे आपके मातहत हैं आप उनको ललकारते हो, क्यों ऐसा करते हो? अपना मजाक दुनिया में बनाते हो। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अब पीडीएम जो है वो इस तमाम सूरत हाल पे कोई मुज़ाकरात करना चाह रही है, कोई इजलास बुलाएगी जहां पे ये सोचेंगे कि जनाब खान साहब से किस तरह से बात करनी चाहिए। देखिए जी, हम जमहूरी लोग हैं, हम सियासी लोग हैं और हमने हमेशा रिकंसिलेशन की सियासत की। हमारे दरवाजे खुले हैं। खान साहब हमारे लिए, हम जब मर्जी चाहे हम उनको गले से लगाएंगे। हमारे भाई हैं, पाकिस्तानी हैं और हमारे मोहतरम हैं, बड़े हैं। हमने कभी भी उनके लिए ऐसे अल्फाज हम कभी भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। हाँ, वो 10 बार करें, वो उनकी मर्जी है, हम नहीं करेंगे, क्योंकि इसलिए कि ये आदाब के खिलाफ है, तहजीब के भी खिलाफ है। तो हमें नहीं करना चाहिए ऐसे। अदनान साहब, अब ये फरमाइएगा कि अब तो आपके सामने कई दफ़ा ये बात सामने आई है कि हुक्मरान जो हैं वो कह रहे हैं खान साहब से बार बार कि आइए बैठिए, मिलकर बैठ के बात करते हैं, लेकिन क्या खान साहब अब चोरों डाकुओं से मिलने को तैयार हैं, बात करने को तैयार हैं? यहाँ पर ना दो इंटरेस्ट पैदा हो रहे हैं। एक, या तो सेल्फ इंटरेस्ट डेवलप किया जाए और हम मुका करके इनके साथ बैठ जाएं, या फिर पाकिस्तान की इज्जत और बका को बचाने के लिए जो बिल्कुल वर्ष पे आपके सामने है कि पाकिस्तान, अल्लाह माफ करे, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खास, कि किसी दिन भी जो है ना हम कोलैप्स कर जाएंगे और उसके बाद हमारे, आपको पता है कि क्या होगा, हमसे क्या मांगा जाएगा। हमारे न्यूक्लियर असासे जो है वो इस वक्त जो है इंतहाई हसास जो है ना वो मोड़ पे खड़े हुए हैं। तो पाकिस्तान की बका के लिए एक ही हल है कि पाकिस्तान में साफ और शफाफ इलेक्शन कराए जाएं और लेट द पावर कम इन, लोगों को ठीक करने दें। आपने 8 महीने आजमा लिया, आपसे नहीं हो रहा, आपका फाइनेंस मिनिस्टर कह के गया कि मुझे लॉलीपॉप दी गई और मुझे जो इस्तेमाल किया गया। मिस्टर खान साहब ने ये बात में बारहा अपने इंटरव्यूज में, टीवी में, चैनल शोज में, आपकी टीवी पे कही कि जी ये ठीक नहीं हुआ। उसके बाद डार साहब उन्होंने कहा जी मैं ठीक कर दूंगा। उन्होंने भी चांस लिया, उन्होंने भी ट्राई की होगी, लेकिन उनसे भी नहीं हुआ। ये इस तरह नहीं होगा। ये देखें, इनको अपने पर्सनल इंटरेस्ट छोड़ के मुल्क की बका के लिए, मुल्क के लिए काम करना पड़ेगा। ये ऐसा नहीं होता कि मेरे भाई आप 4 साल बाहर चले जाएं, 3 साल बाहर चले जाएं, फिर आप आए, आप कहें यार मेरे पास जादू की छड़ी है, मैं 6 महीने में बिल्कुल पाकिस्तान को सेट कर दूंगा। ये नहीं हो सकता। फिर भी आपने करके देख लिया और पाकिस्तान किस तरफ खड़ा हुआ है आज, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ।
ٹھیک. اچھا جہاں پہ آپ یہ نیوکلیر پاور کی بات کر رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہم جو ہیں وہ ڈیفالٹ کی طرف اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے جاتے ہیں تو یہ سارے معاملات ہو سکتے ہیں. یہ تمام چیزیں جو خدشات کا آپ اظہار کریں لیکن خان صاحب جو ہیں پھر آتے ہیں ٹی وی پہ پریس کانفرنس کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ نیوٹرل ہو جائیں اور باجوہ نے وہ کام کیا جو دشمن نے کیا اور دشمن سے بھی بڑھ کر کیا. تو مطلب آپ براہ راست ان اداروں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور ایک طرف یہ بات کر رہے ہیں. دیکھیں, ادارے کو خان صاحب نے کبھی ٹارگیٹ نہیں کیا. خان صاحب نے آج ہی پریس کانفرنس ادارے کی, فوج کی, اسٹیبلشمنٹ کی اتنی عزت کرتا ہوں, دل سے عزت کرتا ہوں. آج بھی انہوں نے کہا ادارے کو کبھی ٹارگیٹ نہیں کیا, ادارے ہمارے دل کے قریب ہیں, ہم وہ ہمارے بڑے ہیں, ہم ان کے احترام کرتے ہیں. ہماری جو ہم نے جو کہا, ہم نے کہا کہ بھائی ریجیم چینج ناجائز کیا غلط ہوا ہمارے ساتھ, اس کا لیٹر بھی آیا, سائفر بھی آیا, سب کچھ آیا جیسے سب کے سامنے ہے. ایف آئی آر نہیں کٹ رہی, ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. اس کے بعد 15 ایف آئی آر 30 ایف آئی آر کاٹ رہے ہیں, سندھ میں کاٹ رہے ہیں, یہ پیپلز پارٹی کاٹ رہی ہے. تو بتائیں اس ماحول میں بیٹھ کے سامنے ٹیبل میں بات ہو سکتی ہے؟ ٹھیک. اچھا اب یہ بھی بتائے گا کہ مفتاح اسماعیل اور اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ڈالر کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اوپن مارکیٹ پہ یقین رکھتا ہوں, ڈار صاحب نہیں رکھتے ہیں, اور اس طریقے کے اور دیگر معاملات ہیں. کیا مفتاح اسماعیل صاحب یا اسحاق ڈار صاحب کو لے کر آپس میں کوئی تلخی نظر آتی ہے آپ کو نون لیگ کے اندر؟ دیکھیں, مفتاح اسماعیل صاحب جو ہے نا وہ ایک انڈسٹریلسٹ آدمی ہے, ٹھیک ہے, وہ ایک انڈسٹری چلا رہے ہیں. انہوں نے آنے کے بعد یہاں پہ ٹرائی کی کہ میں کسی طرح اس کو کنٹرول کر جاؤں, کیونکہ وہ انڈسٹری چلا چکے ہیں. تو انڈسٹری چلانے والا بندہ ایک ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ کا آدمی ہوتا ہے. ڈار صاحب جو ہے وہ ٹرو پولیٹیشین ہے, وہ ایک لیگل پولیٹیکل آدمی ہے. تو اس کے بعد جو ہے نا ان کا ایک مائنڈ سیٹ ڈفرینٹ ہے. پہلے مفتاح اسماعیل صاحب کو یہاں پر جو ہے نا انہوں نے پالیسیوں کو کوشش کی کہ ان کی پالیسیوں کو وہ کسی طرح مینیج کر جائیں, لیکن ہی couldn't do it. اس کے بعد مفتاح اسماعیل صاحب کو ہٹایا گیا, ڈار صاحب کو لایا گیا, لیکن انفارچونیٹلی ہی ہیز فیلڈ ایز ویل. وہ بھی نہیں کر پا رہے ہیں. آپ کو ابھی تک کوئی ایسی انٹیمیشن کہیں سے بھی گورنمنٹ کی طرف سے نہیں آئی کہ جی ایوری تھنگ از اوکے, ہم نے کنٹرول کر لیا ہے, اگلے ایک ہفتے میں ہو جائے گا. کچھ بھی نہیں ہوگا. جو 7 مہینے میں 8 مہینے نہیں ہو سکا وہ کیا 2 مہینے میں ہوگا. ٹھیک. اچھا, جنوری میں کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب آئیں گے تو ہو سکتا ہے پیٹرولیم پرائسز کم ہو جائیں, بجلی کی قیمتیں کم ہو جائیں. اگر ایسا ہو گیا تو اس کے اثرات تو پڑیں گے. پھر کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسی چیزیں ہوں گی عوام کو ریلیف؟ فلائٹ لی تھی, ڈالر 2 روپے گر گیا, یہاں آئے تو 2 روپے اور گر گیا, آفس سنبھالا 2 روپے گر گیا, اس کے بعد ایک دم سے اچانک ڈالر پھر ہاتھ سے نکل گیا. دیکھیں, میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں بھائی جان کہ یہ کوئی جادو کی چھڑی تو ہے نہیں. پاکستان ہے, معیشت ہے, لیونگ کنٹری, جس کو سروائیو کرنا ہے, جس کو آپ اپنی سیلری اپنے گھر لے کے جاتے ہیں, اور وہ سیلری آپ اس لیے لیتے ہیں کیونکہ آپ کے گھر کی ایک ریکوائرمنٹ ہے جو میٹ کرتی ہے. اگر آپ کی کل سے سیلری بند ہو جائے, آپ یہ پروگرام شاید نہیں کریں گے, آپ بولیں گے یار میرا گھر نہیں چل رہا, میں کیسے کروں. تو آپ کے پاس کوئی جادو تو نہیں ہے نا کہ آپ کہیں سے بھی پیسے لے آئیں گے. آپ کو معیشت چلانی پڑے گی, آپ کو معیشت کا پہیہ گھمانا پڑے گا, آپ کو لوگوں کی بات سننی پڑے گی, آپ کو لوگوں کے من پسند لوگوں کو اقتدار میں لانے کے لیے چانس دینا پڑے گا, آپ کو ری الیکشن کرانا پڑے گا. ری الیکشن کرا لیں, یہ سب دودھ کا دودھ پانی کا پانی سمجھا ہے. ٹھیک. اچھا, لیکن اگر آپ معیشت کی بحالی کی بات کرتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی فارمولہ ہے, تو جب آپ کی حکومت تھی تو 180 کے قریب جو ڈالر تھا جس وقت آپ نے حکومت سنبھالی ہے 2018 میں, اور جب چھوڑی ہے تو تقریباً 280 کے قریب جو ڈالر ہے وہ پہنچا ہوا تھا. تو یہ جو ہے وہ کس طرح 180 تھا اور وہ 200 سے اوپر ڈالر جا چکا تھا اس وقت. تو آپ نے جو سنبھالی ہے حکومت اس میں بھی تو ڈالر بڑھتا چلا گیا. بھائی پاکستان میں جو ہے نا یہ ایک ہمیشہ سلطان رہا, کیونکہ ڈالر جو ہے نا وہ ایک کنٹرول مارکیٹ میں چلتا رہا ہے. اور اس کے بعد جب ہمارے پاس جب ہم نے حکومت سنبھالی تو اس کے بعد جو ہے کووڈ آیا, اور کووڈ میں ہم نے جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا اور جس طرح کووڈ سے پاکستان نے سنبھالا وہ آپ سب کے سامنے ہے. پاکستان ایک بوم پہ گیا جہاں کہ بھارت, بنگلہ دیش اور ڈفرینٹ ممالک ہیں, برطانیہ, جو فال ہوئے نیچے. پاکستان واز دی اونلی ون آف دا سروائیورز. یورپین یونین میں بھی یہ کہا گیا کہ جی پاکستان سے ہمیں سبق لینا چاہیے جس طرح پاکستان نے کووڈ کو مینج کیا. پاکستان واز آن دا رائٹ موو, ہم لوگ بالکل ٹھیک جا رہے تھے. اچانک ایسا ہوا کہ ون فائن ڈے پاکستان نیچے آنا شروع ہوا, ریجیم چینج ہوا, ہم ہتار دیے گئے, آپ لوگ آ گئے. آپ لوگوں کے آنے کے بعد کچھ نہ ہوا اور آپ نے کہا کہ چلو یار عمران خان اینڈ ٹیم کو جو ہے نا وہ برا بلا کہتے ہیں, شاید اس سے معیشت ٹھیک ہو جائے. اس سے تو کچھ نہیں ہوگا, آپ برا بلا کہتے رہے, اگر اس سے ٹھیک ہو جاتی ہے تو آپ کہنا شروع کریں بھائی جان ہم خاموش ہو جاتے ہیں, لیکن پاکستان اس سے ٹھیک نہیں ہوگا. ٹھیک. اچھا رحمان صاحب, اس وقت بات یہ کہ ڈالر جو ہے وہ چاہے وہ خان صاحب ہوں وہ بھی کنٹرول نہیں کر پائے, آپ کی حکومت بھی کنٹرول نہیں کر پا رہی ہے. اور چلیں ڈالر کو چھوڑ دیں تو مہنگائی کی بات کر لیں, مہنگائی نہیں کر پا رہے, عوام کی جو اصل ایشوز ہیں اس طرف تو آ ہی نہیں پا رہے ہیں. اصل ایشوز کی طرف کس طرح سے آیا جا سکتا ہے؟ خان صاحب کو بھی اس طرف لائیں, آپ لوگ بھی مل کے بیٹھیں, عوامی مسائل کو حل کریں. کیا کوئی فارمولہ نظر آتا ہے؟ بات یہ جب میرے بھائی کووڈ کی کہہ رہے ہیں تو یہ سچ کیوں نہیں بولتے؟ تو جھوٹ
पैदा ही झूठ बोलने के लिए अच्छा। हुए हैं। भाई कोविड तो पाकिस्तान को रहमत बन के मिला है। अच्छा, कोविड तो दूसरे ममालिक बर्बाद हो गए, पाकिस्तान ने तो तरक्की की है। कोविड में WHO ने भी पैसे दिए पाकिस्तान को, UAE ने भी दिए, कतर ने भी दिए, दुबई ने भी दिए, वर्ल्ड बैंक ने भी दिए, अमेरिका ने भी दिए। कोविड में तो चारों तरफ से पाकिस्तान को पैसा मिला है। आप कहते हैं कोविड का मुकाबला क्या किया आपने? आपने तो कुछ भी नहीं किया, आपने तो पैसा जमा किया कोविड के नाम पे और खर्च कुछ भी नहीं किया। तो बात यह है कि आप सच बोलें। और जहां तक आप महंगाई की बात करते हैं, ये है असल बात, ये है बेरोजगारी का खात्मा, लाकानूनियत का खात्मा। लेकिन असल बात तो ये है। राणा साहब, जहां पे आप ये बात कर रहे हैं कि कोरोना जो है वो रहमत बन के आया, और ये तमाम चीजें तो फिर PTI भी कहती है, क्लेम करती है कि जो सैलाब आया है तो उसमें आपके पास भी पैसे आना शुरू हुए। सैलाब के हवाले से उनका कहना, बहुत अच्छी बात आपने की। मैं ये कहता हूं कि अगर सैलाब आया, तबाहकारी हुई, हमने तो अभी तक यही सुना है कि जी खान साहब ने जो है ना 500 करोड़ जमा, 500 अरब जमा कर दिए। एक साहब कहते हैं हमने 20 अरब जमा कर दिए, एक कहता है मैं 17 करोड़ रुपए का राशन लेकर चला गया, एक कहता है मैं 2 अरब का लेकर चला गया। नजर कहीं नहीं आया किसी का भी कुछ भी। सैलाब ज़दगान तो आज भी रो रहे हैं। मैं ये हुकूमत इमरान खान की हो या मौजूदा लोगों की हो, गरीब तो आज पिस रहा है सर। बात यह है कि गरीब जो भूखा मर रहा है, इसके लिए कौन बोल रहा है? अगर खान साहब रोडों पर हैं तो वो अवाम के लिए नहीं है, वो अपने इख्तिदार के लिए है। आज अगर लोग इख्तिदार में बैठे हुए हैं तो मईशत ये गरीब के लिए परेशानी है। क्यों परेशानी है? कि महंगाई का सतून जो है वो कम नहीं हो पा रहा, बेरोजगारी कम नहीं हो पा रही। तो बात तो बराबर है। तो दोनों को सोचना होगा, दोनों को महाजराई तर्क करनी होगी, दोनों को टेबल पे बैठना होगा। मौजूदा हुकूमत को भी बैठना होगा और खान साहब को भी बैठना होगा। बात यह है कि यहां तो एक रस्साकशी इख्तिदार की है कि जी जो इख्तिदार में बैठेगा कहने लगे मैं सही आदमी हूं। IMF से जो शख्स ये कहता था कि जी मैं कर्ज नहीं लूंगा, खुदकुशी करूंगा, खुदकुशी नहीं की, कर्ज ले लिया। उन्होंने PTV के ऊपर हमला किया। वो कहते हैं कि जी नहीं, कौमी इदारों का तहफ्फुज, ये तहफ्फुज है जी, हमला कर दिया। उन्होंने कैंटीनर पे खड़े होकर बिल जलाए, सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाई। आप कहते हैं जी हमने कभी झूठ नहीं बोला, आप कहते हैं हमने कभी इदारों के खिलाफ नहीं। आप खुद कैंटीनर पे खड़े होकर कहते हैं कि जी अगर मेरे कारकुन को किसी पुलिस वाले ने हाथ लगाया मैं उसके हाथ तोड़ दूंगा। भैया आप क्या कर रहे हैं? आपने खुद कैंटीनर पे खड़े होकर इदारों को क्या कुछ नहीं कहा, जुडिशरी को क्या नहीं कहा। आपको शर्म नहीं आती? आप झूठ बोलते हैं। तो बात यह है कि कोई भी हो, मौजूदा हुक्मरान हो, अपोजिशन हो, अपनी कौम से जो झूठ बोलेगा उनका यही हशर होगा। कौम से झूठ नहीं बोलना चाहिए, कौम की भलाई बका के लिए सोचना चाहिए, जो कोई नहीं सोच रहा माजरत के साथ। मैं ये समझता हूं कि कौम को आप मुश्किलात से कैसे निकालेंगे? क्यों कि आप कहते हैं मैं निकालूंगा। अरे भाई आए और बाएं दाएं आपके साथ डाकू जमा है, आप तो अपने कोलो फेल में तदाद रखते हैं, तो आप क्या सही करेंगे? लेकिन राणा साहब इसमें एक और चीज भी आ रही है कि जहां आप डाकुओं का जिक्र करते हैं कि उनके साथ हैं, उनकी तरफ से क्लेम किया जाता है कि आपके जो ये 8 माह है इसमें सिवाय नैब तरामीम के और आपने अवाम के लिए कुछ भी नहीं किया। नैब तरामीम बहुत अच्छी बात की आपने, बहुत अच्छी बात की आपने। आप 3 साल 7 महीने आपने एहतसाब का अमल शफाफ क्यों नहीं किया? आपने अकोस द बोर्ड एहतसाब क्यों नहीं किया? आप कैंटीनर से उतरे ही नहीं 3 साल 7 महीने। आप कैंटीनर पे खड़े होकर ही चिल्लाते रहे कि मैं नहीं छड्डांगा, मैं नहीं पकड़ांगा। क्या हुआ? आपने ना किसी का एहतसाब किया, ना कुछ किया, और आप उठाकर घर चले गए। देखिए ऐसा नहीं होता। आपकी पार्टी का नाम है तहरीक इंसाफ। आपने किसको इंसाफ फराहम किया? आपने कहते तोशा खाना। अरे जनाब आपने ऐसा काम किया क्यों? आप माशाल्लाह मुल्क की मईशत को ठीक करने आए थे, आप मुल्क को सुधारने आए थे, आप तोहफे ही बेचने लग गए। वो कह रहे और वो भी बेचकर वो कह रहे हैं कि मेरी घड़ी है ना, मेरी मर्जी है, मैं जिस तरह चाहूं। जी जी, आपकी घड़ी, आपकी शनाख्त पाकिस्तान है, आपकी जाती कोई हैसियत नहीं है। आप पाकिस्तान के वजीर आजम थे, आपको पाकिस्तान के वजीर आजम को गिफ्ट दिया है, आपकी क्या औकात है? एक मुल्क के वजीर आजम को घड़ी दी गई थी तो वो खजाने में जमा होनी चाहिए। ठीक है, आपको सबसे पहले अगर चाहिए था तो जो उसकी एक्चुअल कीमत थी वो सबसे पहले खजाने में जमा कराते, उसके बाद सेल आउट करते। आपने पहले सेल आउट की, फिर वहां से पैसे आए और फिर उसका 20% आपने खजाने में जमा किया। इसको कहते बदनीयती। ये है बदनीयती। क्यों किया आपने ऐसा? आपने ये गलत काम क्यों किया? आपके खिलाफ FIR भी होनी चाहिए, आपके खिलाफ मुकदमा चलना चाहिए, क्योंकि आप बात करते हैं सादिकुल अमीन की, आप तो चोर है। लेकिन अगर आप खान साहब को पकड़ने की तरफ जाते हैं तो उनकी जो मकबूलियत है उसमें इजाफा हो जाएगा।
یا اگر ان کو کوئی سزا دلانے کی کوشش کرتے ہیں تو مقبولیت میں سر بات یہ ہے اس قوم کو سوچنا ہوگا کہ جو صادق الامین کا چور صادق الامین ہوتے ہیں، اس قوم کو سوچنا ہوگا. یہ قوم سوچ رہی ہے اور آنے والے انتخابات میں آپ کو پتہ چلے گا کہ جی یہ کتنے بڑے صادق الامین ہیں، یہ کتنے قوم کے خیر خواہ ہیں، یہ کتنے اچھے آدمی ہیں. دیکھیے میں کہتا ہوں، میں خود اپنی بات کر رہا ہوں، اگر میرے قول و فعل میں تضاد ہوگا، میں اپنے گھر کے اندر انصاف صحیح نہیں کر سکوں گا تو میں اپنا گھر نہیں چلا سکتا. تو وہ تو ریاست کی بات کر رہے ہیں جناب. ٹھیک، عدنان صاحب یہ فرمائے گا کہ گھڑی کی بات کر لی جائے، چاہے کورونا کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ تو آپ کے پاس بہت ساری جو امداد آئی تھی وہ رقم کہاں چلی گئی، یہ سوال تو سر ہیں. پھر اس کا تحریک انصاف کیا معقول جواب دے سکتی ہے کہ عوام مطمئن ہو جائے؟ سوری، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، جو بھی آپ نے بات سنی کہ گھڑی بیچنے کے حوالے سے جو بات ہوئی کہ گھڑی تو فروخت کی نہیں جا سکتی تھی، وہ بھی انہوں نے کی. کورونا کے اندر جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو ہے وہ لوگوں نے امداد کی ہے مختلف ممالک نے. پاکستانی شہری ایک رگ میں جو ویکسین دوڑ رہی ہے وہ عمران خان صاحب کی دی ہوئی فری ویکسین ہے، چاہے وہ کہیں سے بھی آئی ہو. انہوں نے 1 روپیہ چارج نہیں کیا. کیا اس سے بڑا ثبوت آپ کو ملے گا؟ 1 روپیہ ہم نے کسی سے چارج نہیں کیا، پوری قوم کو ویکسین فری آف کاسٹ لگا کے دی. آپ مجھے ایک بات بتائیں، کیا یہ کام یہ کر سکتے ہیں صرف بچوں کے لیے؟ ویکسین بھی فری آئی تھی چائنا سے ویکسین فری آئی تھی، ویسے چائنا سے آئی تھی ویکسین. میں وہی تو عرض کر رہا ہوں نا کہ آپ سے جہاں سے بھی ہے ہم نے تو کوئی چارج نہیں کیا، ہم نے تو قوم کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی. امداد بھی آئی تھی نا سر، وہ تو فری آئی تھی، چائنا سے، امریکہ سے، فائزر وغیرہ سب فری آئی آج تھی. سندھ کے لوگ ان کو پکار رہے ہیں کہ ہم سیلاب میں ہیں، لیکن وہاں سے کوئی بھی سندھ گورنمنٹ کا آدمی وہاں جانے کو تیار نہیں ہے. صرف جاتے ہیں، کشتی پر فوٹو سیشن ہوتا ہے، واپس آ جاتے ہیں، اس کے بعد واپس شہر میں آ جاتے ہیں. دیکھیں الیکشن آپ جیت رہے ہیں انٹیریئر سے، اور وہاں کا حال یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہاں کا جو حال ہے سندھ کا وہ سب سے زیادہ خراب ہے پاکستان میں. میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ جس کے پاس ہوتا ہے وہ سندھ کا حال بہت بہتر کرے، کیونکہ سندھ میں رہنے والا شخص اچھی طرح جانتا ہے کہ اس کے ساتھ کتنی ناجائزی ہے. اچھا عدنان صاحب، خان صاحب نے بھی بہت سارے امداد جو اکٹھی کی تھی، انہوں نے کہا تھا میں سندھ پہ بھی لگاؤں گا. کیا وہ سندھ کی طرف آئیں گے یا امداد وہ خرچ کی جا رہی ہے؟ یعنی وہ امداد کی جمع بھی ہو پائی ہے جو اناؤنس جو ہوئی تھی، وہ امداد جمع ہو پائی ہے، اور کیا وہ سندھ کی طرف بھی خرچ کریں گے؟ جی، کل بھی ایک ٹی وی پہ پروگرام آ رہا تھا، اس میں سے اماؤنٹ اچھا خاصا آ چکا ہے، اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہے. ثانیہ نصرت صاحبہ اور بھی ادارے پاکستان تحریک انصاف کے جس میں جو فلاحی کام کرتے ہیں ان کے پاس اس کی ڈیٹیلز ہے. میرے پاس وقت آن ہینڈ تو نہیں ہے، لیکن آپ کہیں گے تو کر دوں گا. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ جو تحریک انصاف تو یہ کہہ رہی ہے کہ معیشت ڈوب رہی ہے، ڈوبتی ہوئی کشتی ہے، تو اس کو بچانے کے لیے کم از کم آپ الیکشن کی طرف آپ بات تو کر رہے ہیں، لیکن کوئی مشورہ اگر آپ دینا چاہیں حکومت کو کس طرح سے اصلاح ہو سکتی ہے، کس طرح بہتری لائی جا سکتی ہے، تو یہ بھی ایک کار خیر ہی ہوگا جناب. جی ہاں بالکل. پاکستان سے باہر جتنا پیسہ گیا ہے وہ پکڑ کے لے آئیں، جو بھی لے کے گیا ہے، چاہے ہم میں سے کوئی لے کے گیا، ہمارے گریبان پہ ہاتھ ڈالیں، پکڑ کے لائیں پیسہ پاکستان میں. پاکستان کا پیسہ پاکستان میں رہنا چاہیے، بس ہماری تو ایک ہی موٹو. اچھا، لیکن شیخ رشید صاحب تو کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی اہم کام ہونے لگتا ہے تو کوئی آڈیو لیک ہو جاتی ہے. یہ آڈیو لیک جو ہے اسی وقت ہوتی ہے جب کوئی نہ کوئی ایسا کام کیا ہوا ہوتا ہے جس کی بنا پر وہ آڈیو لیک ہوتی ہے. تو ایسے کام کیوں کیے گئے تھے کہ آڈیو لیک کرنے پڑتی ہے؟ مجھے تو اس کے بارے میں اندازہ نہیں ہے، شیخ رشید نے بنا پہ یہ بات کی ہے. لیکن میں تو آپ سے بلند صاحب واپس ایک بات ہی کہوں گا کہ دیکھیں پاکستان کی بقا کے لیے سوچیں، نہ کہ اپنی پرسنل بقا کے لیے. پاکستان میں جو بیٹھا ہے شخص وہ ایک ہی بیٹھا ہے، عمران خان بیٹھا ہے، وہ باہر نہیں جاتا. ہر لیڈر آتا ہے 2 سال 3 سال 3.5 سال 4 سال حکومت کرتا ہے، اس کے بعد وہ باہر چلے جاتا ہے، پھر وہ 4 سال باہر چلا جاتا ہے، پھر پاکستان 4 سال 6 سال 8 سال پیچھے ہو جاتا ہے، پھر دوسرا آتا ہے، اس میں محنت کرنے کی کوشش کرتا ہے، پھر وہ چلا جاتا ہے، پھر دوسرا آ جاتا ہے. ہم نے تو پاکستان میں یہی دیکھا ہے پچھلے 30 سالوں سے، آپ کے سامنے یہ ریکارڈ. اچھا، خان صاحب نے نئے سیٹ اپ سے امیدیں لگا رکھی ہیں، جہاں پہ اگر بات کریں یہ تھوڑا سا اگر اس کو آپ مختصراً بتا سکیں کہ نئے سیٹ اپ سے امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے خان صاحب، کیا کس سے امیدیں لگا کے بیٹھے؟ نئے سیٹ اپ جو اس وقت آیا ہے اسٹیبلشمنٹ کا، اس سے کچھ امیدیں لگا کر بیٹھے ہیں خان صاحب؟ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمیں امیدیں ہیں ان سے، تو کیا امیدیں لگا بیٹھے ہیں؟ امیدیں تو جی سمپل ہے کہ پاکستان کی بقا کے لیے کام ہوگا جو ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے، اور جنرل صاف الیکشن شفاف الیکشن کی امید ہے ہم سے، ہمیں کہ وہ ہمیں صاف الیکشن کرا کے دیں گے پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے. اور اب آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اتحادی حکومت جو ہے وہ تو یہاں پر ہے، لیکن آپ کی جو اتحادی ہیں ان کے پاس اب صرف کچھ ہی دن رہتے ہیں کہ پنجاب جو ہے وہ وہاں پہ اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی، یہ حتمی بات ہو گئی ہے. جی انشاءاللہ پاکستان طریقے صاحب کا ساتھ دیں گے. انہوں نے تو ریزیگنیشن آلریڈی خان صاحب کو سبمٹ کر دی ہے، یہ کہہ کے سبمٹ کیے کہ خان صاحب کی امانت ہے، جب دل چاہے اس کا استعمال کریں. پرویز الہی صاحب راضی ہیں؟
परवेज इलाही साहब और आपके जो त्यागी वो राजी हैं? जी बिल्कुल राजी। अच्छा ठीक है राना साहब, अब आप नए सेटअप के ऊपर काफ़ी तवज्जो है खान साहब की, वो कह रहे हैं कि आप हमारी बात सुनें और समझें, तो आपको लगता है नए सेटअप से उम्मीदें लगा बैठे हैं? देखिए जी, हम तो जमहूरी लोग हैं, हम इस्टेब्लिशमेंट पे यकीन नहीं रखते, हम आवाम पे यकीन रखते हैं, हम अवामी लोग हैं और आवाम के वोट की ताकत पर यकीन रखते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आवाम के साथ है और आवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। और इस्टेब्लिशमेंट और दूसरी चीज़ों पर जो ये माजूर लोगों का काम होता है कांधा इस्तेमाल करना, और हम अवामी लोग हैं और हम अवाम से हम हैं और अवाम हमसे है और अवाम के लिए ही हमारी लीडरशिप ने जान कुर्बान की है, हमारे कारकुनों ने जान कुर्बान की है, तो अवाम के हम नहीं छोड़ेंगे। इस्टेब्लिशमेंट हमारे इदारे हैं, हमारे माथे का झूमर है, उनसे उम्मीद हम नहीं लगाएंगे, वो हमसे उम्मीद लगाएं कि मुल्क को सालमियत के लिए कितना मुस्तहकम किया जा सके, तो हम इस्टेब्लिशमेंट से उम्मीद नहीं लगाएंगे। उनको आने वाली हुकूमतों से उम्मीद लगानी चाहिए कि रियासत की तरक्की के लिए वो कितना और मुस्तहकम कर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया है, मिसाइल टेक्नोलॉजी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी है और इसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत भारी कीमत चुकाई है, तो हम इंशाल्लाह। सर अदनान साहब लास्ट कमेंट कीजिएगा। बस जी मेरी ये दुआ है कि पाकिस्तान की इज्जत और बका को अल्लाह सलामत रखे। हमारी एक ही ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में तैरना वो साफ और शफाफ और जल्द से जल्द इलेक्शन कराए जाएं ताकि पाकिस्तान को इस गंद और कीचड़ से निकाला जाए। जनाब बेहद शुक्रिया। अदनान इस्माइल साहब हमारे साथ मौजूद थे तहरीक इंसाफ से, और राना गुज़ारता साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आप दोनों हजरात का बेहद शुक्रिया। और पाकिस्तान में क्या आइंदा चंद दिनों में क्या हम KP और पंजाब में इलेक्शन देख सकेंगे, ये कुछ ही दिनों में वाज़ेह हो जाएगा। वक़ारुल हसन को भी इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।